बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नासिर रिंचन और आप देख रहे हैं यूनिटी न्यूज़। नाजरीन, पाकिस्तानी सियासत में किसी भी वक्त कुछ भी मुमकिन है। जैसे कि कहते हैं, सियासत में न कोई अबदी दोस्त होता है न कोई अबदी दुश्मन। लिहाजा आज अगर हम पाकिस्तानी सियासत में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की पोजीशन अगर अब हम देखें तो इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून K2 के बॉटल नेक पर पहुंची हुई है। बॉटल नेक यानी K2 का वो डेथ जोन कहलाता है जो सबसे खतरनाक तरीन जगह है K2 पर, जहां पे आप ज्यादा देर वहां पे नहीं ठहर सकते और वहां पे तेजी से ऊपर जाना भी आपके लिए काफी मुश्किलात है और वहां से वापसी भी आपके लिए काफी मुश्किल है। और K2 पे जितनी अमवात होती है वो वहां से वापसी पे होती है और यहीं बॉटल नेक की जगह पे होती है। अगर हम मुस्लिम लीग नून की सियासत को अगर हम देखें, PDM अपोजिशन इत्तेहादी जमात और अभी जो हालिया दिनों में जो कुछ हुआ है मुस्लिम लीग नून के साथ और अपोजिशन जमातों के साथ, तो इन सब को अगर हम सामने रख के देखें तो इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की पोजीशन वहीं K2 की बॉटल नेक की है। सियासत में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इस वक्त एक ऐसे मरहले पे पहुंच चुकी है जहां से आगे बढ़ना भी उनके लिए खतरा है और वहां से वापसी भी उनके लिए वापसी तो और ज्यादा खतरा हो सकती है। और इन तमाम तर सूरत हाल को कि मुस्लिम लीग नून और अपोजिशन जमातों में मौलाना फजलुर रहमान और मुस्लिम लीग नून को इस नहज पे पहुंचाने में सबसे अहम किरदार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का भी है और खुद मुस्लिम लीग नून के भी हैं। आइए कैसे हुआ इस हवाले से हम बात करेंगे। जैसे कि इससे पहले सेनेट के इंतखाबात हुए, वहां पे मुश्तरका तौर पर उन्होंने यूसुफ रजा गिलानी को जितवाए। उसके बाद सेनेट की चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन के लिए भी इंतखाबात हुए। यहां से इनके जो नाइत्तफाकी है, यहां से इनकी जो इख्तलाफात है, इसका यहां से आगाज हुआ सेनेट के चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन पे। यूसुफ रजा गिलानी की जीत के बाद मुस्लिम लीग नून की आपस में जो इनकी मीटिंग्स हुई, शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज, मरियम नवाज और इसहाक डार और नवाज शरीफ के दरमियान, इसमें इन्होंने इन तमाम तर सूरत हाल को देखा कि जब से ये लोग हुकूमती इत्तेहाद बनी है, PDM बना है, ज्यादातर फायदा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को हुई है। गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन से लेकर चेयरमैन सेनेट की इलेक्शन तक तमाम तर फायदे पीपल्स पार्टी के हक में हुई है और इन तमाम तर का क्रेडिट भी आसिफ अली जरदारी ले जा चुके हैं। आसिफ अली जरदारी ने हत्ता पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, जो कि इनका एक सियासी हरीफ था, इनसे जिए भुट्टो के नारे भी लगवाए, गड़ी खुदा बख्श में फातिहा खानी भी मरियम नवाज से करवाई और जो पीपल्स पार्टी और भुट्टो के जो अबदी इनकी मुखालिफत करते आ रहे थे, उनसे जिए भुट्टो के भी नारे लगवाए। और इन तमाम तर के बाद PDM में सेनेट में अपना नुमाइंदा भी पीपल्स पार्टी ने जितवाया और सेनेट के चेयरमैन के लिए भी इन्होंने अपने ही नुमाइंदे यूसुफ रजा गिलानी को सामने लाए। इसके बाद जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और मौलाना फजलुर रहमान है, ये आपस में सर जोड़ के बैठ गए कि आखिर हम क्या करें, कैसे इस तरह हम अपनी जो इमेज जो दिन ब दिन तनज़्ज़ुली की जानिब बढ़ रही है, इसको कैसे बेहतर बनाया जाए। लिहाजा वहां पे इनकी अंदरूनी मीटिंग होती है और जो अपोजिशन सेनेट में चेयरमैन के लिए यूसुफ रजा गिलानी को नामजद किया जाता है, इनके लिए PDM और आसिफ अली जरदारी मुतहर्रिक होते हैं कि किसी तरह चेयरमैन सेनेट इनका यूसुफ रजा गिलानी मुंतखब हो। यहाँ पर मुस्लिम लीग नून और मौलाना फजलुर रहमान आपस में यहाँ पर इनकी अलग मीटिंग होती है और ये वो लोग कभी नहीं चाहते कि आसिफ अली जरदारी का बंदा, पीपल्स पार्टी का बंदा चेयरमैन सेनेट बने, क्योंकि अभी तक जितने भी हालात हुए थे इनमें पीपल्स पार्टी आसिफ अली जरदारी बारी थे और अब ये इनका एक अहम पोजीशन थी कि अगर इस पर भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आ जाए तो फिर मुस्लिम लीग नून और JUI फे की जो सियासत है वो जीरो हो जाती। लिहाजा उन्होंने बाद में ये एक खबरें भी, इख्तलाफात भी सामने आई और ये बात भी मंजर आम पे आई है कि जो सेनेट में इनके साथ वोट मुस्तरद हुए, इनमें भी कहीं से कहीं शख्साना जाके पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से मिलती है, उनकी उस मीटिंग से मिलती है जिनमें उन्होंने आसिफ अली जरदारी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बढ़ते असर रसूख पे तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था। वहां पे उनकी मीटिंग हुई थी, इनके इंतखाबात हुए सेनेट चेयरमैन के लिए। ज़ाहिरी तौर पे उन्होंने सबने तमाम अपोजिशन जमातों ने यूसुफ रजा गिलानी पर इत्तफाक किए, लेकिन बाद में देखा तो चेयरमैन सेनेट भी और डिप्टी चेयरमैन भी हुकूमती जो अरकान थे वो मुंतखब हुए। हुकूमत एक दफा फिर इसमें जीत गई और इस तरह जो सबसे बड़ा धचका लगा वो
آصف علی زرداری کو لگا، یوسف رضا گیلانی کے لیے انہوں نے جس طرح محنت کی تھی وہ اس کے کامیاب ہونے تک جو ان کے حائل بنے وہ پاکستان مسلم لیگ نون بنے۔ اب یہ کچھ روز ہی پہلے مولانا فضل الرحمان نے اس کا اعلان کر دیا کہ ان کی جو اجلاس ہوئی تھی وہاں پر جب آصف علی زرداری نے نواز شریف کے وطن واپسی کو مشروط کیا استعفوں کے معاملے پر کہ استعفیٰ ہم اس وقت تک نہیں دیں گے جب تک میاں نواز شریف خود واپس وطن نہیں آ جاتے اور ان تمام تر معاملات کو نہیں دیکھتے، اور اس پہ آصف علی زرداری نے یہ بھی کہا کہ ہمیں جیل بھی جانا ہوگا، ہم جیل بھی جا سکتے ہیں، سب کچھ کریں گے، لیکن انہوں نے مشروط نواز شریف کے وطن واپسی پہ کیا، جس کے بعد اختلافات ہوئے اور انہوں نے جو مشترکہ اعلان کیا اس میں مولانا فضل الرحمان نے جو 26 مارچ کا جو دھرنا تھا اس کو انہوں نے اس طرح بیان کیا کہ 26 مارچ کی جو مارچ ہے، لانگ مارچ ہے، اس کو آپ ملتوی سمجھیں۔ اس کے بعد ان کے اختلافات کھل کے سامنے آئے۔ اپوزیشن جو رہنما ہے مسلم لیگ نون کے، پیپلز پارٹی کے، جے یو ایف آئی کے، آپس میں ایک دوسرے کے اوپر اب یہ الزام تراشی کا سلسلہ شروع ہوا ہے۔ اس کے بعد لیکن ابھی تک جو ان کی لانگ مارچ کی جو ملتوی ہوا ہے اس کے بعد بھی پیپلز پارٹی فائدے میں ہے، نقصان پھر پاکستان مسلم لیگ کو نون کو ہوئی ہے۔ کہتے ہیں کہ یہ جو ابھی 26 مارچ کے لانگ مارچ کے حوالے سے جو جلسہ ہونے جا رہا تھا اس سے پہلے بھی مسلم لیگ نون کی آپس میں میٹنگ ہوئی تھی اور وہ بضد تھے کہ کسی نہ کسی طرح استعفے دیے جائیں، اور اگر استعفے دیے جاتے اپوزیشن جماعتیں تمام اسمبلیوں سے تو اس کا سب سے بڑا نقصان پاکستان پیپلز پارٹی کو ہونا تھا۔ پاکستان پیپلز پارٹی جو کہ جی بی الیکشن سے لے کے اب تک بلاول زرداری کو جو ملک بھر میں جلسے جلوس کرائے تھے، پیپلز پارٹی کا ایک امیج بنانے کے لیے انہوں نے جو مہم کا جو آغاز کیا تھا، اگر یہ لوگ استعفیٰ دیتے تو سندھ کی حکومت بھی ان کے ہاتھ سے جانی تھی، اس طرح جو دیگر اسمبلیوں میں جو ان کی نشستیں ہیں وہ سب بھی چلی جانی تھی، لہٰذا سب سے زیادہ نقصان پاکستان پیپلز پارٹی کو ہونا تھا۔ لہٰذا آصف علی زرداری نے ایک ایسی شرط رکھ دی کہ پاکستان مسلم لیگ نون اب اختلاف کی بجائے ان کے پاس اور کوئی آپشن نہیں رہا، چونکہ میاں نواز شریف تو یہاں وطن واپس نہیں آ سکتے، انہوں نے جو حالیہ تقاریریں کی ہے اس کے علاوہ ان کے اوپر جو کرپشن کیسز ہے، ان تمام تر حالات میں نواز شریف کا یہاں واپس آنا ممکن نہیں ہے۔ لہٰذا اس اختلاف کے بعد اب پی ڈی ایم جو سب سے زیادہ فائدہ ہوا ہے ان کے اختلافات سے یہ حکومت کو ہوئی ہے۔ حکومت نے اس میں تو سب سے پہلے عمران خان نے اعتماد کا ووٹ لے کے 6 مہینے کے لیے جو ان کی عدم اعتماد کی تحریک تھی اس کو ختم کر دیا تھا۔ اب چیئرمین سینٹ اور ڈپٹی چیئرمین حکومت کی بننے کے بعد حکومتی پوزیشن مزید مضبوط ہو گئی، اور اب جو پی ڈی ایم کا کھل کے اختلاف اور 6 مارچ کے لیے جس کے لیے انہوں نے پورا سال انہوں نے محنت کی تھی، ایک موومنٹ چلائی تھی، چونکہ آپ جیسے کہ جانتے ہیں کہ ایک لانگ مارچ اور موومنٹ ملک بھر میں چلانا اتنی آسان نہیں ہوتی، اس کے لیے موقع اور وقت کیا انتہائی اہم ہوتا ہے، کردار ہوتا ہے، ان کو دیکھنا پڑتا ہے۔ اور ابھی اس وقت کے حالات ہم دیکھیں تو یہ جو 26 مارچ کی لانگ مارچ تھی یہ ایک اپوزیشن کے لیے بہترین اپرچونٹی تھی کہ وہ اس میں اپنی پور عوامی قوت کا مظاہرہ کرتی اور حکومت کے لیے ایک ٹف ٹائم دے سکتی تھی، لیکن یہاں پر ان کی اختلافات کی نظر کی وجہ سے یہاں مسلم لیگ نون پھر ایک دفعہ ڈیڈ زون کی جانب۔ مولانا فضل الرحمان صاحب نے اپنے تمام تر کارکنوں اور جتنے بھی ان کے ملک بھر میں موجود ہے کارکن، ان سب کے لیے انہوں نے یہ اعلان کیا ہے کہ وہ تیار رہیں، ہم لانگ مارچ کر سکتے ہیں۔ اور یہ آخری نیوز تک یہی ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون اور فضل الرحمان نہیں چاہتی کہ یہ 6 مارچ کے جو انہوں نے سال بھر محنت کی ہے اس مارچ کے لیے یہ ضائع ہو، کیونکہ اس کے بعد پھر دوبارہ ان کے ہاتھ میں کوئی مناسب موقع نہیں آنے کہ لانگ مارچ کے لیے یا دھرنے کے لیے، چونکہ اب رمضان شریف کا بھی وقت قریب ہے اور رمضان میں تو کوئی موومنٹ چلانا ہی ممکن نہیں ہے، خصوصاً پاکستان میں اب تک رمضان کے مہینے میں کوئی موومنٹ نہیں چلی ہے اور چلانا بھی مشکل ہے۔ اس کے بعد گرمیاں بھی انتہائی سخت ہے کہ اس میں عوام کو یکجا کرنا اور ملک بھر سے لانگ مارچ کی جانب لے آنا ان کو، یہ کافی ایک پھر کئی مہینوں تک کے لیے دوبارہ اپوزیشن جماعتیں اس طرح کی موومنٹ دوبارہ پیدا نہیں کر سکتی، لہٰذا یہ ان کے لیے ایک انتہائی اہم مشکل تھی۔ اس کے بعد اب پیپلز پارٹی نے بالکل اس سے دو ٹوک واضح الفاظ میں آصف علی زرداری نے اس بات سے انکار کر دیا ہے کہ وہ دوبارہ اب لانگ مارچ نہیں کریں گے، نہ وہ استعفیٰ دیں گے، چونکہ اب آصف علی زرداری نے یہ مولانا فضل الرحمان اور میاں نواز شریف کے سامنے یہ بات رکھ دی کہ وہ اب 4 اپریل کو بھٹو کی برسی کریں گے۔ اس کے بعد جو پیپلز پارٹی کی
सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का जो इजलास होगा उसमें ही कोई हतमी फैसला होगा इनकी जानिब से कि उन्होंने क्या करना है और आगे का लाहे अमल उनकी जानिब से क्या होगा। और अब पीपल्स पार्टी के बगैर मुस्लिम लीग नून और मौलाना फजलुर रहमान के पास कोई ऐसे ऑप्शंस नहीं है, इनके पास इतनी ताकत नहीं है कि वो हुकूमत को मजीद हुकूमत को दबाव में लाया जा सके। लेकिन यहाँ पे यकीनन मुस्लिम लीग नून एक ऐसे मरहले में है कि मरियम नवाज की गिरफ्तारी का मामला भी चल रहा है और अगर उनकी गिरफ्तारी होने की सूरत में भी मुस्लिम लीग नून के लिए काफी मुश्किलात होगी। और दूसरी जानिब इस्टेब्लिशमेंट ने भी इस बात की ठान ली है कि जो करप्शन और दीगर चीजों में ये मुलव्विस है इन सियासी जमातों का खात्मा किया जाए, इनको कम खात्मा ना हो तो इनको इस तरह कमजोर किया जाए जिस तरह MQM को किया था कराची में। MQM को अगर अभी हम देखें तो MQM की तकसीम हो चुकी है, MQM कई दड़ों में बढ़ चुकी है। इसी तरह अब ये मुस्लिम लीग नून की जानिब इस्टेब्लिशमेंट का इरादा है कि मुस्लिम लीग नून को भी तकसीम करे और मुस्लिम लीग नून को तकसीम करने में यह है कि ये अब शहबाज शरीफ और मरियम नवाज के ग्रुप बन जाएंगे मुस्लिम लीग नून में। और अगर इस्तीफा के मामले में भी देखा जाए तो मुस्लिम लीग नून के जो जितने भी अराकीन थे असेंबली के वो मरियम नवाज के इस फैसले से मुत्तफिक नहीं थे, वो नहीं चाहते थे कि वो इस्तीफा दे, चूंकि उनका कहना है कि अब 2.5 साल का अरसा गुजर चुका है, 2.5 साल रहते हैं तो इसमें हम कोई बेहतर कारकर्दगी दिखाकर दोबारा अवाम के सामने अपनी इमेज बना सकते हैं। लेकिन तो इसी तरह अगर इनको हम देखें, इसमें अगर हम शहबाज शरीफ की जो पहले उन्होंने आसिफ अली जरदारी के हवाले से बातें की वो भी हम देखें तो आज जब इनसे एक प्रोग्राम में इनसे सवाल किया गया कि आप आसिफ अली जरदारी से इत्तेहाद और इनके बारे में क्या कहते हैं, तो उनका कहना था कि आसिफ अली जरदारी के साथ इत्तेहाद करना ऐसा ही है जैसे कुएं में छलांग लगाना। इस वक्त इनके साथ बिल्कुल वही सीन हुआ है, यही हालत है PDM उसकी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की उनकी हालत वैसे ही है जैसे केटू की बोतल नेक पे वो पहुंची हो। तो आगे की सूरत हाल मुस्लिम लीग नून के लिए कोई बेहतर नहीं है, बल्कि हुकूमत की हक में काफी अपॉर्चुनिटी से हुकूमत को कई महीने की जो चांस मिली है और ये जो अपोजिशन में जो नाइत्तफाकी हुई है ये हुकूमत इन कुछ महीनों में अपना इमेज बेहतर कर सकती है। और अगर हुकूमत ने इन महीनों में अवाम को रिलीफ दी, महंगाई और दूसरी चीजों में अगर अवाम को कोई बड़ा पैकेज दिया, रिलीफ दी, तो फिर उसके बाद फिर ये अपोजिशन की तहरीकें मुस्लिम लीग नून और ये फिर दोबारा हुकूमत को कुछ नहीं कर सकती और हुकूमत अपने 5 साल की जो मुद्दत है वो आराम से हुकूमत पूरी करेगी। अगले प्रोग्राम तक के लिए नासिर रिंचन को इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज।